बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूँ लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहदी पट्टी पर 11 تا 12 अक्टूबर 2025 के दरमियानी शब होने वाली झड़पों में पाकिस्तानी अफवाज ने शानदार कार्रवाई करते हुए 19 अफगान चौकियों पर कंट्रोल हासिल कर लिया और उन चौकियों पर कौमी परचम लहरा दिया। ज़राए के मुताबिक ये कार्रवाई इस वक्त अमल में आई जब दुश्मन की जानिब से फायरिंग और इश्तियाल अंगेज़ी का सिलसिला शुरू हुआ। पाकिस्तानी फोर्सेस ने भरपूर और मौसर रद्द-ए-अमल देते हुए दुश्मन के मुतअद्दिद ठिकाने तबाह किए और इलाके को क्लियर कर दिया। इलाके के बाद सरहदी पट्टी पर सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई है, जबकि तुरखम और चमन के रास्तों पर आर्जी तौर पर आमदोरफ्त मुअत्तल है। फौजी ज़ाये का कहना है कि पाकिस्तान अपनी सालमियत और सरहदों के दफा के लिए हर इकदाम उठाने का मुकम्मल हक रखता है। खबर शामिल करते हैं लाहौर से। हमारे एंकर पर्सन सलीमुल्लाह बाजवा की रिपोर्ट के मुताबिक सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर व रुकने कौमी असम्बली मलक सैफुल मलूक खोखर ने PP 168 की यूनियन कौंसिल 106 मुस्वा पार्क में तरक्याती कामों की तकमील के बाद इफ्तिताही तकरीब में शिरकत की। इस मौका पर इलाके के अवाम ने फूलों की पत्तियों से पुरतपाक इस्तकबाल किया और मुस्लिम लीग नून की क़यादत के हक में नारे लगाए। तकरीब में चेयरमैन मियां मंजूर हुसैन अशरफ डोला, मलक फैसल अशरफ खोखर, मलक काशिफ हुसैन खोखर, मलक मतियुर रहमान खोखर, सर शबीर मास्टर इकबाल, आरिफ रशीद, फवाद अफसल और हमीद भट्ट समेत सियासी व समाजी शख्सियात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मलक सैफुल मलूक खोखर ने मौका पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुस्लिम लीग नून अवामी खिदमत के मिशन पर गामजन है और तरक्याती कामों का ये तसलसल वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज के हदायत के मुताबिक जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि इलाके के बहबूद के लिए मज़ीद मनसूबे भी जल्द शुरू किए जाएंगे। खबर शामिल करते हैं लाहौर से। हमारी ब्यूरो चीफ मिनाहिल खान की रिपोर्ट के मुताबिक सदर लाहौर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून व रुकनी कौमी असम्बली मलक सैफुल मलूक खोखर और रुकने सूबाई असम्बली मलक अरफान शफी खोखर ने आज PCSIR फेज़ 2 में जरमाश खान की रहायशगाह पर बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। मौका पर मोसिस मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया और पुरतकल्लफ खाने का एहतमाम किया गया। जरमाश खान ने अपनी बरादरी के हमरा मेहमानों का वालहाना खैर मकदम किया और अपनी रवायती मेहमान नवाजी को बरकरार रखते हुए तकरीब को यादगार बना दिया। तकरीब में सियासी व समाजी रहनुमाओं के साथ साथ इलाके की मोसी शख्सियात, अमायदीन इलाका और मुस्लिम लीग नून के कारकुनान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका तकरीब ने कहा कि इस तरह की मुलाकातें क़यादत और अवाम के दरमियान राब्ते मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा करती है। खबर शामिल करते हैं कसूर से। हमारे एंकर पर्सन कासिम संधू की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर कसूर इमरान अली का SC पत्तोकी नश्तर रहमान लोधी के हमरा तहसील पत्तोकी का अचानक दौरा। DC ने मरीम नवाज हेल्थ क्लिनिक फूलनगर में तिब्बी सहूलियात, डॉक्टरों की हाजिरी और अद्वियात की दस्तयाबी का तफसीली जायजा लिया। मरीजों की इयादत और अस्पताल में सफाई व नज़्म ज़ब्त की सूरत हाल चेक की। डिप्टी कमिश्नर ने हिदायत दी कि एमरजेंसी वार्ड में अमले की मुकम्मल दस्तयाबी और फौरी रिस्पॉन्स को यकीनी बनाया जाए। उनका कहना था कि तिब्बी फ्राइज में गफलत किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। शहरों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात की फ्राहमी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। बादशाह डिप्टी कमिश्नर इमरान अली ने इस्लाम मुतासरा इलाके गग्गा सराय का भी दौरा किया, मुतासरीन के नुकसानात का जायजा लिया और सर्वे टीमों की कारकर्दगी को सराहा। उनका कहना था कि हुकूमत पंजाब की हिदायत पर मेरिट की बुनियाद पर सर्वे जारी है। मुकम्मल होते ही मुतासरा खानदानों को बिला इम्तियाज इमदाद फ्राहम की जाएगी। खबर शामिल करते हैं कसूर से। अलहाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक सैयद पीर अली हैदर शाह बुखारी सजादा नशीन ख्वाजा दाइमुल हजूरी कसूरी ने कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा पूरी इंसानियत के लिए एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। आपकी तालीमात इबादत तक महदूद नहीं बल्कि माशरत, मैशियत, सियासत और अदल इंसाफ, रहम करम, दरगुजर और इंसानी हकूक़ के हर पहलू को अपने दामन में समोए हुए हैं। अगर दुनिया को अमन, अदम और रवादारी की जानिब लाना है तो नबी करीम के उसवा हसना को इख्तियार करना होगा। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने मलक मोहम्मद असलम, मलक अरफान अहमद व दीगर बरादरान के ज़ेरे एहतमाम मुनक्किदा सालाना महफिल मिलाद से खिताब करते हुए किया, जिसमें सैयद हमजा गिलानी उर्फ कमालिया, हाजी मोहम्मद सईद कादरी, तलहा SDO हाईवे बशारत अली कादरी, बाऊ मोहम्मद अजहर कादरी, मोहम्मद अरशद अबू बकर एयाज खान, हाजी मोहम्मद शहजाद और दीगर शख्सियात ने
شرکت کی۔ تقریب سے قادری حاجی شوکت نقشبندی، چیئرمین پریس کلب قصور محمد الیاس قادری، بابا جی سرکار، وسیم عباس قادری، اختر زمان قادری، محمد ارشد مرتضائی علی، عمران نقشبندی، احمد رضا اویس و دیگر سناخوانوں میں ہدیہ عقیدت پیش کیا۔ اختتام درود و اسلام پر ہوا اور ملک کی سالمیت، یکجہتی و استحکام کے لیے دعا مانگی گئی۔ پیر علی حیدر شاہ بخاری سجادہ نشین نے مزید کہا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ حضور کے بتائے ہوئے اصولوں پر عملی طور پر گامزن ہو جائیں، اسی میں ہماری بقا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں پاک پتن سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد عباس ڈوگر کی رپورٹ کے مطابق پاک پتن میں بلدیاتی انتخابات کی تیاریاں تیز۔ الیکشن کمیشن کی ہدایت پر ادارے متحرک ہو گئے۔ الیکشن کمیشن لوکل گورنمنٹ پر مشتمل کمیٹی قائم، نوٹیفکیشن جاری۔ ڈسٹرکٹ الیکشن کمیشن آفیسر سربراہ، اسسٹنٹ الیکشن کمیشن اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ ممبران شامل۔ کمیٹی 12 اکتوبر تک نقشہ جات اور تفصیلات جبکہ 13 اکتوبر تک ابتدائی حلقہ بندیاں مکمل کرے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں مظفر گڑھ سے۔ علی حمزہ کی رپورٹ کے مطابق مظفر گڑھ کے علاقے خان گڑھ شہر اور بائی پاس روڈ کھنڈرات میں تبدیل، ٹریفک جام معمول بن گیا، شہری شدید اذیت میں مبتلا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے فوری مرمت کا مطالبہ۔ خان گڑھ کا مین شہر اور بائی پاس روڈ شدید ٹوٹ پھوٹ کا شکار، جگہ جگہ گڑھے اور حادثات میں اضافہ۔ بھاری ٹریفک سٹی روڈ سے گزرنے پر مجبور، جہاں تعمیراتی کام کے باعث گھنٹوں ٹریفک جام رہتا ہے۔ شہریوں نے ناقص ٹریفک پلان اور ٹریفک پولیس کی عدم موجودگی پر شدید احتجاج کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب سے فوری مرمت اور متبادل راستوں کی بحالی کا مطالبہ کیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں جیکاباد سے۔ صافہ بازار میں کروڑوں روپے کے فرار میں ملوث محمد عمر میمن کی گرفتاری کے لیے صافہ یونین کا احتجاج، چوتھے روز بھی صافہ چوک پر دھرنا جاری۔ صدر حاجی سمیع اللہ، غلام نبی رند، بابو مہیش سمیت بڑی تعداد میں افراد شریک۔ مزید انہوں نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں ہمارے بیورو چیف نواب علی لانگا کی اس رپورٹ میں۔ دیکھیں، ہمارا ایک ہی جائز مطالبہ ہے، وہ ہے محمد عمر میمن کی گرفتاری۔ 1 مہینہ ہو گیا ہے، 3 FIR کاٹی ہوئی ہیں سٹی تھانے میں، اس کو گرفتار نہیں کیا جا رہا ہے۔ آخر یہ کس کے ہاتھ ملوث ہیں جو اس کو گرفتار نہیں کیا جا رہا ہے؟ 50 تولہ سون لے گیا ہے، کم از کم اس کی 2 کروڑ مالیت ہوتی ہے، 2 کروڑ کا صرافوں کے ساتھ فراڈ کر کے بھاگ گیا ہے۔ آخر اس کو کیوں گرفتار کیا نہیں جا رہا ہے؟ ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے IG صاحب سے، اس کو گرفتار کر کے اس کو کٹہرے میں لایا جائے، اس سے ریکوری کی جائے۔ اگر کل کو یہ ایسے ہوا تو کل کو ہر کوئی فراڈ کر کے بھاگ جائے گا۔ مہینہ ہو گیا ہے، 1.5 مہینہ ہو گیا ہے۔ محمد عمر میمن، حاجی یوسف میمن کا بیٹا میرے پاس دکان پہ ہے، چائے پیے۔ وہ ہمارا جو لین دین ہے بازار کے ساتھ کرتے ہیں، ہم کام کرتے ہیں، وہ 20 تولہ سونا لے کے میری دکان سے فرار ہو گیا ہے۔ میں ایک SP صاحب کا ہر چیز کا دروازہ کھٹکھٹا رہا ہوں کہ محمد عمر گرفتار نہیں ہو رہا ہے۔ اگر محمد عمر گیا کدھر؟ زمین کھا گئی، آسمان کھا گیا، کدھر گیا محمد عمر؟ میرا مسئلہ حل کیا جائے۔ ہمارا چھوٹا مطالبہ ہے، جان بوجھ کے جیکمباد کی امن امان کو تباہ کیا گیا ہے۔ ایک جھرو ڈاکو ہمارے ٹھل میں ہے، بنگلانی، وہ شہر سے منتری مانگتا ہے، وہ بھی 10 لاکھ 20 لاکھ۔ ایک جیکمباد کے ایک ڈکیت ہے جس کو جھرو عمر میمن بولتے ہیں ہم، وہ 4-3 کروڑ کا فراڈ کر کے چلا گیا، اس کو گرفتار کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ یہ تو ڈاکو سے گزر گیا، ڈاکو 10 لاکھ چھینتے، یہ 4 کروڑ چھین کے گیا ہے۔ ہمارا یہی مطالبہ ہے، وائٹ کالر کو گرفتار کرو، جھرو عمر میمن ڈاکو کو گرفتار کرو، اس سے ہمارے پیسے دلا کے دو، ان کو برآمد کرو۔ کون سا وہ افغانستان چلا گیا ہے۔ دھرنے سے 4 سے 5 دن ہوئے ہیں، حالانکہ کسی بھی ورلڈ ایریے میں جاؤ تو پہلے دھرنے لگتے نہیں، اتنے حالات خراب کہیں پہ نہیں ہیں جتنے یہاں پہ۔ جیکمباد جو جنگل کا قانون بن چکا ہے، اندھیر نگری چربر راج کا دور ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو میمن ہے جو 3 سے 4 کروڑ کا فراڈ کر گیا ہے، حالانکہ دھاڑیل جو ہے وہ بھی تھیڑ دیتے ہیں 15 لاکھ 30 لاکھ 25 لاکھ کا۔ یہ جو 4 سے 5 کروڑ روپیہ لے کے گیا ہے، اس کے والد صاحب سرے عام گھوم رہے ہیں، دکان اس کی کھلی ہوئی ہے، اس کو پکڑنے والا کوئی نہیں۔ ہم سمجھ رہے ہیں کہ انتظامیہ اس سے کیا کنسیلڈ ہے، کیا ہے کوئی مسئلہ، کون اس کا سرپرستی کر رہا ہے، اس کو فوراً گرفتار کرنا چاہیے۔
खबर शामिल कहते हैं लाहौर से हमारी ब्यूरो चीफ मिनाहिल खान की रिपोर्ट के मुताबिक वफ़ाक़ी वज़ीर मुमलिकत बराए नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च मलक रशीद अहमद खान ने वज़ीर आज़म के पॉलिटिकल सेक्रेटरी मुराद खान की रिहाइशगाह पर जाकर उनके वालिद साबिक डिप्टी मेयर लाहौर नज़ीर खान सवाती मरहूम के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया। उन्होंने मरहूम की सियासी व समाजी खिदमात को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि नज़ीर खान सवाती मरहूम ने हमेशा अवामी खिदमत को अपना शार बनाया। मलक रशीद अहमद खान के हमरा चौधरी अमजद मान समेत दीगर मोअज़्ज़ज़ीन भी मौजूद थे। आखिर में मरहूम के साले स्वाब और लवाकीन के लिए सब्र जमील की दुआ की गई। खबर शामिल करते इलाहाबाद से इशफाक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक वफ़ाक़ी वज़ीर मुमलिकत बाबाजी मलक रशीद अहमद खान के फ़र्जंद मलक मज़हर रशीद खान, मलक एजाज अहमद खान, मलक तैमूर अहमद खान और मलक सुल्तान दाऊद खान से मुमताज़ सियासी व समाजी शख्सियात राना सफदर भट्टावाला ने मुलाकात की। मुलाकात में मौजूदा मुल्की व इलाकाई सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इस मौका पर आइंदा होने वाले बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से भी मुशावरत हुई और अवामी खिदमत के जज्बे के तहत मलक खानदानी रवायत को बरकरार रखते हुए सियासी मैदान में मुतहरिक किरदार अदा करने के अज़म का इजहार किया गया। ज़ाहिर के मुताबिक मुलाकात खुशगवार माहौल में हुई और आइंदा दिनों में इलाके की सियासी सरगर्मियों में तेज़ी आने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। अब तक लेता ही आप हमें फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। 24 घंटे लाइव देखने के लिए यूट्यूब पर हमारा चैनल सर्च करें C49। रहिए बाखबर मगर हकीकत के साथ।